यशाया 43वें बाब पर गौर करते हैं। खुदा का मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर जो रिलेशन है, इन्वॉल्वमेंट है, वो क्या है, उस पर गौर करते हैं। आइए आज मेरे साथ फिर से देखिए यशाया 43वां बाब और उसकी पहली आयत से। और अब है यकूब, खुदावन जिसने तुझको पैदा किया और जिसने ए इस्राएल तुझको बनाया, यूं फरमाता है कि खौफ ना कर, क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है। मैंने तेरा नाम लेकर तुझे बुलाया है, तू मेरा है। जब तू सलाब में से गुजरेगा तो मैं तेरे साथ रहूंगा, और जब तू नदियों को अबूर करेगा तो वो तुझे न डुबोएंगी। जब तू आग पर चलेगा तो तुझे आंच न लगेगी, और शोला तुझे न जलाएगा, क्योंकि मैं खुदावन तेरा खुदा, इस्राएल का कदूस, तेरा निजात देने वाला हूं। मैंने तेरे फिदिया में मिस्र को और तेरे बदले कूश और सबा को दिया, चूंकि तू मेरी निगाह में बेशकीमत है और मुकर्रम ठहरा। मैंने तुझसे मोहब्बत रखी, इसलिए मैं तेरे बदले लोग और तेरी जान के इर्स में उम्मतें दे दूंगा। तू खौफ ना कर, क्योंकि मैं तेरे साथ हूं। मैं खुदा की बरकत खुदा के कलाम पर हो। आमीन। अजीज बहनों और भाइयों, आज का मैसेज जो है ये खास ईमानदारों के साथ है, बिलीवर्स के साथ है। और आज के इस मैसेज में दो बड़ी अहम बातें हमारे सामने नजर आती हैं। बाइबल में लिखा है कि खौफ ना कर, क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है। जिन लोग का फिदिया दिया गया है, जो लोग फिदिये में दाखिल हो चुके हैं, जो लोग उसके कफारे में छिप चुके हैं, ये उनके साथ कलाम है। याद रखें कि आज का मैसेज ईमानदार के साथ है, उसके साथ जो खुदावंत से पैदा हो चुका है और जिसको खुदा ने बनाया है। वह दो चीजें आज मेरे और आपके लिए बड़ी पावरफुल होंगी, तसल्ली का बायस होंगी, दलेरी का बायस होंगी। पहली बात, और अब यकूब, खुदावंत जिसने तुझको पैदा किया। आप यकूब की जगह अपना नाम लेकर पढ़िए। और अब काइन, खुदावंत जिसने तुझको पैदा किया और जिसने ए काइन तुझको बनाया, यूं फरमाता है कि खौफ ना कर। पहली बात कि 365 बार ये लफ्ज बाइबल में आया है, खौफ ना कर। साल के 365 दिन खुदा ने हर दिन में ईमानदार को, बिलीवर को हर तरह के खौफ से आजाद किया है। आजकल इन दिनों महंगाई का बड़ा चर्चा है। मैं कई सालों से ये बात कहता आ रहा हूं कि रोटी लाख रुपए की भी हो गई तो भी सादक ईमानदार जो खुदा से पैदा हुआ है वो शेर होकर खाएगा। खुदा की तारीफ हो, क्योंकि बाइबल में लिखा है कि मैंने सादक की औलाद को बेबस, बेकस और रोटी मांगते नहीं देखा। सो खुदा की तारीफ हो। दो लफ्ज पैदा हुआ और बनाया, इन दो लफ्जों पर आज मैं आपके साथ मिलकर सीखना चाहता हूं। नंबर एक के पैदा हुआ। याद रखिए, ये बाइबल मुकद्दस कह रही है कि ए काइन, ए शाजलीन, खुदावंत जिसने तुझको पैदा किया। वाह, ये कौन सी पैदाइश है? ये एक रूहानी पैदाइश है, खुदा से पैदा होना है। उनको कहा कि मत डर, वो पानियों में से गुजरेंगे तो वो डूबेंगे नहीं, वो आग पर चलेंगे तो आग उनको जलाएगी नहीं।
ان کے بارے میں لکھا ہے کہ مت ڈر، خوف نہ کر، کیونکہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ خداوند کی ستائش ہو۔ بائبل میں لکھا ہے کہ پھول کملا جاتا ہے، گھاس سوکھ جاتا ہے، لیکن خدا کا کلام اب تک قائم رہتا ہے۔ اور لکھا ہے کہ تم فانی تخم سے نہیں بلکہ غیر فانی تخم سے، یعنی خدا کے کلام سے پیدا ہوئے ہو۔ پطرس کے خط میں لکھا ہے۔ تو ہماری پیدائش جو ہے وہ غیر فانی تخم سے ہم پیدا ہوئے ہیں، اور جو لوگ غیر فانی تخم سے پیدا ہو چکے ہیں، یاد رکھیں کہ یہ ان کے لیے بڑا فتح مندی کا کلام، دلیری کا کلام ہے، پروٹیکشن کا کلام ہے کہ وہ خوف نہ کریں۔ اور ان کو لکھا ہے کہ میں نے تمہیں نام لے کر بلایا ہے، اور ان کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ میری نظر میں بہت ہی نہایت ہی بیش قیمت ہیں۔ واہ! کون؟ جو خدا سے پیدا ہو چکے۔ ہم جتنوں نے اسے قبول کیا، اس نے انہیں خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بننے کا حق بخشا۔ آگے لکھا ہے یوحنا کے پہلے باب میں، آگے لکھا ہے کہ وہ نہ خون سے، نہ جسم سے، نہ انسان کے ارادہ سے، بلکہ خدا سے پیدا ہوئے۔ واہ! آج میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو غیر فانی تخم سے، خدا سے پیدا ہو جاتے ہیں، ان پر دوسری موت کا اختیار نہیں رہتا، وہ موت پروف ہو جاتے ہیں۔ خدا ان کی ستائش ہو۔ یاد رکھیں کہ وہ اگر میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، جو ماں سے پیدا ہوا ہے وہ 2 بار مرے گا، ایک بار اس جسم میں، اور مرنے کے بعد آگ اور گندک کی جھیل میں اسے دوسری موت کہا گیا ہے۔ اور جو لوگ دوسرے خدا سے پیدا ہوتے ہیں، بائبل میں لکھا ہے کہ وہ مبارک ہیں جو پہلی قیامت میں جی اٹھیں گے، اور ان پر دوسری موت کا مکاشفہ 19ویں باب میں لکھا ہے کہ کوئی اختیار نہ ہوگا، بلکہ وہ خدا کی بادشاہی میں، وہ خدا کے ساتھ 1000 سالہ بادشاہی کریں گے، اور وہ خدا کے کاہن ہوں گے، اور وہ بادشاہی کریں گے۔ کوئی وزیر ہوگا، کوئی مشیر ہوگا، بڑے بڑے عہدوں پر حاکم اعلیٰ ہوں گے، اور خدا کے ساتھ بادشاہی کرنے والے ہوں گے جو خدا سے پیدا ہوئے ہیں۔ آج تھوڑی دیر کے لیے اس پر غور کریں کہ خدا سے پیدا ہونے والا شخص جو ہے وہ خدا کی مانند ہوتا ہے، خدا کی طرح ہوتا ہے، گویا خدا ہوتا ہے۔ آج دیکھیں کہ انسان سے انسان پیدا ہوتا ہے، اور جو انسان سے پیدا ہوتا ہے وہ فانی ہے، تھوڑے دنوں کا ہے، دکھ سے بھرا ہے، لیکن جو خدا سے پیدا ہوتا ہے وہ مر جائے تو بھی وہ زندہ رہتا ہے، وہ ابدی ہے، وہ غیر فانی تخم سے پیدا ہوا ہے، اور انسان سے انسان پیدا ہوتا ہے، شیر سے شیر پیدا ہوتا ہے، بندر سے بندر پیدا ہوتا ہے، لیکن خدا سے خدا پیدا ہوتا ہے۔ عزیز بہنوں اور بھائیوں، اس پیدائش کا کیا کمال ہے کہ اس پر موت کا کوئی اختیار نہیں۔ اس پیدائش کا کیا کمال ہے، یہ ابدی ہے۔ عزیز بہن اور بھائیوں، جو عورت سے پیدا ہوا وہ تھوڑے دنوں کا ہے، جو خدا سے پیدا ہوا وہ ایک نیا مخلوق ہے، اور یاد رکھیں کہ وہ خدا کی طرح ہے، اس کے اندر اس کا تخم بنا رہتا ہے، اور وہ گناہ کر نہیں سکتا کیونکہ وہ خدا کے پاک تخم سے پیدا ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، جو کچھ خدا کر سکتا ہے، انسان سے پیدا ہونے والا وہی کچھ کرتا ہے جو انسان کر سکتا ہے۔ جو شیر سے پیدا ہوتا ہے وہ وہی کچھ کر سکتا ہے جو شیر کر سکتا ہے، لیکن جو بھینس سے پیدا ہوتا ہے وہ بھینس کی طرح ہی کام کر سکتا ہے، وہ بھیں کر سکتا ہے، چارہ کھا سکتا ہے، دودھ دے سکتا ہے، لیکن اس کے علاوہ اور نہیں کر سکتا۔ آج دلیر ہو جائیں کہ آپ اور میں، جتنے لوگ نئے سرے سے پیدا ہو چکے ہیں، کلام سے پیدا ہو چکے ہیں، تو ہمیں خدا کی طرح کام کرنا ہے، ہمیں مردوں کو زندہ کرنا ہے، بیماروں کو شفا دینا ہے، ہمیں
حیران کن کام کرنے ہیں۔ بائبل میں لکھا ہے کہ تم جانا اور مردوں کو زندہ کرنا، بیماروں کو اچھا کرنا، بدروحوں کو نکالنا اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کرنا، بیماروں کو اچھا کرنا۔ یہ ہے جی آپ کی ذمہ داری جو آپ خدا سے پیدا ہو چکے ہیں۔ آمین۔ اس لیے اس کام کو کیجئے۔ آپ اس لیے پیدا ہوئے ہیں تاکہ آپ اس جیسے کام کریں۔ یسوع مسیح نے کہا کہ تم مجھ جیسے بلکہ جو میں کام کرتا ہوں ان سے بھی بڑے بڑے کام کرو گے۔ آج یہ خدا کے لوگوں کو شرف حاصل ہے جو نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں، ان پر دوسری موت کا اختیار نہیں۔ لیکن اگر کوئی شخص چرچ جاتا ہے اور مسیح پر، اس کے کفارے پر ایمان نہیں رکھتا، توبہ نہیں کرتا، اس لیے آج ان کے لیے یاد دہانی ہے۔ خدا کا کلام کن سے کہتا ہے کہ تو خوف نہ کر کیونکہ تو مجھ سے پیدا ہوا ہے۔ واہ، یہ پیدائش بڑی خوبصورت ہے۔ اور جو لوگ، آپ کو یاد ہوگا کہ نیکودیمس ایک وقت میں رات کے ٹائم یسوع کے پاس آیا۔ وہ ایک مذہبی شخص تھا، وہ ایک جسمانی شخص تھا، اس کے پاس ماں کی پیدائش تھی، وہ فانی تخم سے پیدا ہوا تھا اور یسوع کے پاس آیا، رات کو آیا، چھپ کر آیا، تاکہ آ کر کہنے لگا کہ خدا جو کام تو کرتا ہے، جو معجزے تو کرتا ہے، جب تک باپ کی طرف سے یہ نہ دیا جائے تو کیوں کر ہو سکتا ہے؟ یسوع مسیح نے کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا۔ آج ضرورت یہ ہے کہ خدا کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے، اسے دیکھنا، اس میں داخل ہونا، یہ اس کے اوپر ہمیں ورک کرنے کی ضرورت ہے۔ اور وہ شفا کی بات کرتا ہے، لیکن یسوع مسیح نجات کی بات کرتا ہے۔ یسوع مسیح کہتے ہیں میں تم سے سچ کہتا ہوں جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو۔ آپ خیال کریں کہ یہ یہودیوں کا سردار ہے، ربی ہے، مذہبی ہے، اور اس سے پیدا ہوا ہے، ایک ہی پیدائش سے اس کا تعلق ہے جو ماں سے پیدا ہوا ہے، ابھی تک نئی پیدائش کا تجربہ نہیں ہے، لیکن ہیکل کے اندر یہ ایک ربی ہے، بڑا ہے، بشپ ہے، اور اس کو سمجھ نہیں ہے، یہ جسم کے حلقے میں ہے۔ یہ کہتا ہے یسوع جب آدمی بوڑھا ہو گیا ہو تو کیوں کر پیدا ہو سکتا ہے، وہ کیوں کر اپنی ماں کے پیٹ میں جا سکتا ہے؟ اس بیچارے کو نئی پیدائش کا تجربہ نہیں۔ یسوع نے ایک اور بات کہہ دی، میں تم سے سچ کہتا ہوں جب تک کوئی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ آگے یسوع مسیح نے کہا جو جسم سے پیدا ہوا ہے وہ جسم ہے، اور جو روح سے پیدا ہوا ہے وہ روح ہے۔ اس لیے جسم مٹ جاتا ہے، گھٹ جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے دھیرے دھیرے، لیکن روح قائم رہتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ خدا روح ہے، اور جو روح سے پیدا ہوتا ہے وہ بھی روح ہے، بائبل میں لکھا ہے۔ اسی لیے تو میں نے کہا کہ جو نئے سرے سے پیدا ہوتا ہے، جو خدا سے پیدا ہوتا ہے وہ خدا ہے، کیونکہ وہاں لکھا ہے جو خدا روح ہے، اور ایک جسم کی پیدائش، ایک روح کی پیدائش ہے۔ آؤ میں آج آپ کو مبارکباد دیتا ہوں جو نئے سرے سے پیدا ہو چکے ہیں، جو روح سے پیدا ہو چکے ہیں، وہ خوشی منائیں۔ ان کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ ان کے لیے کوئی خوف نہیں، نہ مہنگائی کا خوف، نہ یسوع کے آنے کا خوف، نہ کسی اور چیز کا خوف۔ حالات کیسے بھی ہو جائیں ان کو کوئی خوف نہیں۔ جے کر پاویں ہڑ بھی آون نالے پانی کرن شور، خوف نہ کھاواں وچ اجاڑا۔ واہ، آج ایمانداروں آپ کو پتا ہے کہ جو نئے سرے سے پیدا ہو چکے ہیں ان بڑی مصیبتوں سے پہلے ہی خدا ان کو اٹھا لے گا۔ خدا ان کو کہے گا کہ ان میں سے نکل کے آ جاؤ، اور خدا نے سنگا پھونکا جائے گا، اور مقدس لوگ، نئے سرے سے پیدا ہوئے لوگ، روح سے پیدا ہوئے لوگ آسمان کی طرف چلے جائیں گے۔ دنیا کے اندر ہلچل مچ جائے گی، اور یہ وقت تھوڑا رہ گیا ہے۔ ابھی اگر کوئی آج تک نئے سرے سے پیدا نہیں ہوا تو اسے فوراً مسیح پر ایمان لانا اور اس سے پانی اور اس سے پیدا ہو کر آسمان پر جانے کی تیاری کرنی چاہیے، کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ آج یہی خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے،
याद रखें कि हम जो उससे पैदा हो चुके हैं, पहली तो बात है कि फतहमंद जिंदगी बसर करनी है और खुदा की तरह जीना है। खुदा पाक है, हमें भी पाक बनना है, क्योंकि लिखा है जिस तरह वो पाक है उसी तरह तुम भी पाक बनो। पाक करने वाला और पाक होने वाला दोनों एक ही असल और नस्ल से हैं। आमीन। और फिर याद रखें जो नए सिरे से पैदा होते हैं, इब्रानियों 10 बाब में लिखा है कि उसके कफारे पर जो ईमान लाते हैं, उसके कफारे में 10 बाब में लिखा है उसने एक ही बार कुर्बान होकर उन्हें हमेशा के लिए कामल कर दिया है। क्या कर दिया है? कामल कर दिया है। प्रेज द लॉर्ड। तो इसलिए हमें कामलियत के गीत गाना है, हमें फतहमंदी के गीत गाना है। रास्तबाजी का टाइटल दे दिया है, कामलियत का टाइटल दे दिया है, मुकद्दस होने का टाइटल दे दिया है, नए मखलूक का टाइटल दे दिया है और नई पैदाइश का टाइटल दे दिया है। और जो खुदा से पैदा हुए हैं, बाइबल में लिखा है कि वो कहता है कि ऐ ईमानदार तू मुझसे पैदा हुआ है। तो प्रेज द लॉर्ड जी, ये है खुदा से पैदा होना। गोया खुदा की तरह हमें जिंदगी बसर करनी है। बाइबल में लिखा है ना, ऐ सोने वाले जाग, मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। असल जुबान में इसका तर्जमा है कि खुदा तुझ में, मसीह तुझ में, तुझ पर चमकेगा। वाह, फिर तुम खुदा की तरह नजर आना शुरू हम होते हैं। आइए इस पैदाइश को फोकस करें। आज इसके अंदर खौफ दूर होता है। तो नंबर 2, मैंने एक बात बताई कि इस बात को यकीन कर ले नए खुदा से पैदा होने वाले लोग कि हम खुदा की तरह हैं। जो कुछ खुदा कर सकता है वो कुछ कर सकते हैं। मैंने अपना मुकाशफा 19 बाब में लिखा है, उसकी रान पर लिखा है बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदा। खुदा ने हमें कैसा पैदा किया है? ज़बूर 8 में लिखा है कि उसने इंसान को अपने से कुछ ही कमतर पैदा किया है। वह कुछ का मतलब है कि वो खुदाए खालिक है और हम खुदाए मखलूक है। इतना फर्क है। आगे लिखा है उसे ताजदार किया ज़बूर 8 में, यानी बादशाह बनाया है। इसलिए उसकी रान पर लिखा है वो बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदा है। हम हैं जी उससे पैदा होने वाले बहन भाई खुदावंदों की जमायत और वो हमारा खुदा। तू भी खुदा है, मैं भी खुदा हूं और वो खुदावंदों का खुदा है। तू भी बादशाह है और मैं भी बादशाह हूं और वो बादशाहों का बादशाह है। हालेलुया। याद रखें, जमीन पर मुकाशफा की किताब 5वां बाब, उसमें लिखा है कि उसने हमें बादशाही दी और हम जमीन पर बादशाही करते हैं। और याद रखें कि 19वें बाब में भी लिखा है कि 1000 साल बादशाहत के अंदर भी हम उसके काहिन होंगे और उसके साथ बादशाही करेंगे। वाह। तो इसलिए हमें दलेर बनना है और काम करना है। जी हाँ। दूसरी बात मैं बड़ी एक अहम बताना चाहता हूं, इसके साथ वो कहता मैंने तुझे बनाया है, पैदा किया है और बनाया है। आज मैं आपको थोड़ी सी आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं, इस बॉडी के अंदर रहकर आपको ये खूबसूरत जो बदन आपको खुदा ने दिया है, जो खुदा का मकदस है, खुदा ने इसे किस तरह बनाया है, आज इस पर भी तो गौर करना चाहिए। जब हम इस पर गौर करते हैं, जैसे जैसे हम खुदा की कारीगरी को, खुदा के हाथ को अपनी जिंदगी के अंदर उसके रिलेशन को देखते हैं, हमारा दिल शुक्रगुजारी से भर जाता है। तो ज़बूर 139 मेरे साथ खोल सकते हैं आप। ज़बूर 139 की चंद आयतें मैं पढ़ता हूं। हमारे अंदर नई पैदाइश के लिए और बनाए जाने के लिए कब शुक्रगुजारी उठेगी? जब हम इस भेद को जानते हैं। तो बाइबल मुकद्दस में 139 ज़बूर की 14-13 आयत से पढ़ते हैं, क्योंकि मेरे दिल को तू ही ने बनाया, मेरी मां के पेट में तू ही ने मुझे सूरत बख्शी। मैं तेरा शुक्र करूंगा क्योंकि मैं अजीब और गरीब तौर से बना हूं। तेरे काम हैरत अंगेज हैं, मेरा दिल उसे खूब जानता है। जब हम उसके कामों को, उसकी इन्वॉल्वमेंट को, उसके
बड़े कामों को जानना शुरू करते हैं, तब हमारा दिल शुक्रगुजारी से भर जाता है। खुदा आज मुझे और आपको बताता है कि तू मुझसे पैदा हुआ है, मैं तेरा हूं और तू मेरा है, मैंने तुझे नाम लेकर बुलाया है। क्या खूबसूरत बात है। वो कहता मैंने तुझे बनाया है। अरे बनाया कैसा खूबसूरत। यहां पर आपने पढ़ा कि उसने लिखा है कि मैंने तेरे दिल को बनाया ताकि उसमें मैं रहूं। नंबर 2 लिखा है मेरी माँ के पेट में तू ही ने मुझे सूरत बख्शी। अजीज बहन और भाइयों, आगे लिखा है जब मैं पोशीदगी में बन रहा था और जमीन के असफल में अजीब तौर से मरतब हो रहा था, तो मेरा कल्ब तुझसे छिपा ना था। तेरी आंखों ने मेरे बेतरतीब मादे को देखा और जो अयाम मेरे लिए मुकर्रर थे वो सब तेरी किताब में लिखे थे, जबकि एक भी वजूद में ना आया था। ऐ खुदा, तेरे ख्याल मेरे लिए कैसे बेशबहा हैं, उनका मजमुआ कैसा बड़ा है। अगर मैं उनको गिनूं तो वो शुमार में रेत से भी ज्यादा हैं। जाग उठते ही मैं तुझे अपने साथ पाता हूं। वाह, ये है जी आपका मेरा खुदा जाग उठते ही। इसका मतलब है कि उसने बनाया कैसा है। कहता है जब मैं अपनी माँ के पेट में बेतरतीब मादा था, यानी एक लिक्विड, एक ड्रॉप था, एक नुक्ता था, अपनी माँ के रहम में गया तो वहां पर मेरी कोई तरतीब नहीं थी। यानी उसके अंदर, उस मादे के अंदर, उस ड्रॉप के अंदर आंखें भी थी, कान भी थे, नाक भी था, अरे हाथ पांव भी थे, पर बिखरे बिखरे थे। अगर खुदा वहां पर तवज्जो ना देता, वहां पर पूरी तवज्जो से इसको तरतीब ना देता, तो क्या अजीब सा इंसान पैदा हो जाता। अरे वाह, अरे उसने तरतीब दी, एक आंख के साथ दूसरी आंख लगाई, तरतीब ना देता। मैं कई बार सोचता हूं तो एक आंख आगे लग जाती, एक आंख पीछे लग जाती, तो मुझे बताएं कितना अजीब सा हो जाता। एक आंख कहती आगे जाओ, दूसरी कहती पीछे जाओ, तो आदमी का सफर रुक जाता। और अगर तरतीब उस मादे में खुदा ना देता तो बाजू की जगह घुटना लग जाता, घुटने की जगह बाजू लग जाता, और ये अगर मुंह का चेहरा ही, सूरत ही खराब हो जाती और किसी और ढंग में चले जाती, तो बहनों और भाइयों बताओ हमें कितनी प्रॉब्लम होती। पर इसका मतलब है कि ए बिलीवर, ए चर्च, जब तू अपनी माँ के बातन में था, बेतरतीब था, खुदा की दिलचस्पी, खुदा का रिलेशन, खुदा का हाथ उस वक्त भी, उस वक्त से तुझे जानता है। उसने तेरे दिल को भी बनाया और उसने तुझे तरतीब भी दिया, और तरतीब देने के बाद एक खूबसूरत इंसान बनाया, खूबसूरत बहन और भाई बनाकर हमारे दरमियान हमें एक बहनों की एक फैमिली बनाया। और याद रखें कि खुदा की दिलचस्पी हमने उसे कब जाना, जब हमने तौबा की, बपतिस्मा लिया, हम उसके साथ नए सिरे से पैदा हुए, बनाए। वो बनाया उसने माँ के पेट से, माँ ही उसने मुझे और आपको चुन लिया, ज़हूर बाद में हुआ। इसलिए तो यिर्मयाह नबी के सीफे में लिखा है कि मैंने तुझे तेरी माँ के पेट ही से चुन लिया। उसने सिर्फ चुनाव भी किया, उसने मुझे और आपको बनाया भी, तरतीब भी दिया। और बनाया कैसा, लिखा बड़ा अजीब व गरीब बनाया, यानी यूनिक बनाया। आज बनाए जाने पर गौर करें कि हम बड़े यूनिक बनाए गए हैं। वाह, कैसा बनाया, अजीब व गरीब बनाया। याद रखें कि ये यानी यूनिक बना दिया। एक ही डाई इस्तेमाल की। दुनिया में 6.5-7 अरब लोग हैं और 7.5 अरब लोगों में शाज़लीन अकेली बनाई गई। वाह, इसकी एक ही डाई थी, उसके बाद वो समुद्र में फेंक दी। फिर दूसरी डाई इस्तेमाल की तो काइन वसीम को बना दिया। अरे तीसरी डाई, अब काइन पाकिस्तान से नमूदार हो तो दुनिया पहचान लेती है कि वो पास्टर काइन है। अरे कनाडा से शाज़लीन आ जाए स्क्रीन पे तो कोई मुगालता ही नहीं लगता, पहचान में कमी नहीं रहती, क्योंकि बनाया ही मुनफरद, यूनिक। मैं कहना ये चाहता हूं कि हमें इस तरह का बनाया कि हमें पहचान दे दी। वाह,
ہمارا چھوٹا قد، بڑا قد، لمبا قد، ارے لمبا ناک، چھوٹا ناک، کالا رنگ، گورا رنگ، یہ سب کچھ ہماری پہچان ہے۔ خدا نے ہمیں اس طرح دیا کہ ہمیں منفرد اور ہمیں ایک پہچان دی۔ لیکن آج کبھی آئینے کے سامنے سکرین پر آ کر آپ نے کبھی خداوند کی شکر گزاری کی؟ کبھی آپ اس گہرائی تک گئے کہ خدا نے مجھے اور آپ کو میری ماں کے پیٹ میں ترتیب دیا؟ یہ آنکھیں جو صاف صاف نظر آ رہی ہیں، ارے ایک ہی جگہ دوسری آنکھ کے ساتھ ہے، ہاللیلویا، یہ میرے خدا نے اس وقت مجھے ترتیب دیا۔ میرے ہونٹوں کو، میرے کانوں کو، میرے بالوں کو، بال بھی اسی نے بنا کر ترتیب دی ہر چیز کو، اور بنایا بڑا یونیک، میرے جیسا کوئی نہیں۔ آج سارے سننے والے بلیورز اقرار کریں کہ خدا نے مجھے عجیب و غریب طور سے بنایا، یونیک بنایا ہے۔ میں 6.5 ارب، 6.25 ارب کی دنیا میں اکیلا ہوں۔ ہر کمپنی کی پروڈکٹ ہوتی ہے اور اس کی ایک ہی قسم کے پنکھے، گاڑیاں، جہاز آپ کو لاکھوں ملیں گے۔ اگر وہ برباد ہو جائیں، وہ خراب ہو جائیں تو کوئی ٹینشن نہیں، اس کے بدلے میں ایک اور مل سکتا ہے۔ لیکن آپ کا نیم و بدل نہیں ہے، آپ ایک ہی ہیں، آپ کو منفرد بنایا ہے، آپ لاکھوں میں، کروڑوں میں، اربوں میں پہچانے جاتے ہیں۔ خدا نے آپ کو پہچان دی ہے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ کچھ لوگ اپنے بنائے جانے پر ان کو پتہ نہیں کہ ہمیں خدا نے بنایا ہے، اور بنا کر پہچان دی ہے، کالا رنگ میری پہچان ہے، گورا رنگ میری پہچان ہے۔ لیکن شیطان گوروں کو جا کر پوٹا لگا دیتا ہے اور کہتا تو کی گورا جے۔ میں چند ممالک میں گیا ہوں اور مجھے سی وی او پہ بیچ پہ جانے کا بھی اتفاق ہوا، تو وہاں میں نے دیکھا کہ گورے لوگ جو ہیں وہ اپنے گورے کلر سے مطمئن نہیں ہیں۔ دان نے بنا کر ہمیں ایک پینٹ دیا ہے، اور پینٹ مختلف کلرز میں دیا ہے، کسی کو بلیک، کسی کو کالا، کسی کو گندمی۔ تو وہ میں نے دیکھا کہ وہ تیل لگا کر تو بیچ پہ لیٹے ہوئے ہیں کپڑے اتار کر۔ میں نے پوچھو انہاں نو کی ہویا؟ اے جی اے اپنے رنگ تو مطمئن نہیں، اپنے آپ نو براؤن کرن دے نے ایل ہے، اور وہ غیر مطمئن ہے، ان کو پتہ نہیں کہ بنانے والا کون ہے۔ آج خدا کا کلام کہہ رہا ہے خوف نہ کر، میں نے تجھے بنایا ہے، واہ میں نے تجھے چنا ہے۔ اور پاکستانی ایشین لوگوں کو بھی ڈسٹرب کیا ہوا ہے۔ یہاں بھی میں بہت سارے لوگ کو جانتا ہوں کہ وہ اپنے کالے رنگ سے مطمئن نہیں ہیں، وہ گورے ہونے دے چکر چ پئے نے، وہ کالے ہونے کے چکر میں پڑے ہیں۔ بتائیے جو کچھ آپ کو خدا نے بنایا بڑا یونیک بنایا ہے۔ اس لیے آج مل کر یہ آپ شکر گزاری ہم کریں گے کہ میری مانند کوئی نہیں، آپ کی مانند کوئی نہیں، آپ بڑے یونیک ہیں، اس لیے آپ قابل تعریف ہیں، اور بنانے والا بڑی عزت کے لائق ہے، جس نے اپنے ہاتھوں سے گھڑ گھڑ کر ترتیب دیا ہے۔ آؤ اس کا ہم شکر کریں۔ اس نے ایسا خوبصورت آپ کو اور مجھے بنایا ہے، اس لیے وہ آپ کو ڈوبنے نہیں دے گا، اس لیے وہ آپ کو آگ میں سے جلنے نہیں دے گا، جیسے اس نے صدرک میشک عبدالنجو کو بچا لیا، کیونکہ وہ بڑا یونیک ہے اور خدا نے اس کو بنایا اور پیدا کیا ہے۔ اس لیے خدا نے صدرک میشک عبدالنجو کو اور ڈینیل کو شیروں کی مان سے بچا لیا، اور اس نے قوم اسرائیل کو لاکھوں لاکھ کو بحر کلثم میں ڈوبنے نہیں دیا، اور دشمن کو جو پیدا ہی نہیں ہوا، جو اس سے پیدا نہیں ہوا، ان سب کو فنا کر دیا۔ اسی لیے تو لکھا ہے میں نے تیرے بدلے میں مصر کو اور سبا کو دے دیا، کوش کو دے دیا، اور اب بھی وہ کہتا ہے میں تیرے بدلے میں لوگوں کو دے دوں گا، کیونکہ تو گراں قدر ہے، تو بڑی ستائش کے، تو بڑی میرے لیے تو بڑا گراں قدر ہے، میرے لیے تو بڑا قیمتی ہے، بلکہ بیش قیمت ہے۔ اور داؤد کو جب یہ مکاشفہ ملتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں خدا تیرا شکر کروں گا کیونکہ میں نے تجھے خوب جانا ہے۔ یاد رکھیں کہ شکر گزاری اس وقت اٹھتی ہے جب ہم خدا کے کاموں کو، اس کے عجائب کاموں کو جانتے ہیں۔ وہ کہتا ہے اگر میں تیری بخشش کو، تیری مہربانیوں کو گنوں تو وہ شمار میں بے شمار ہیں، ریت کے ذروں کی مانند ہیں۔ ریت کو کوئی نہیں گن سکتا، اس لیے خدا کی اگر آپ پہچان میں بڑھیں گے آپ کو اور اس سے زیادہ ملے گا۔
सुबह उठते ही मैं तुझे अपने साथ पाता हूँ। वाह, कहता है जाग उठते ही, बेदार होते ही तुझे अपने साथ पाता हूँ। जो खुदा से पैदा नहीं ना हुए वो बेचारे सारा दिन रौला पाया हुंदा, पता नहीं अज कौन मथे लग गया, पर अपने ते मथे कौन लगदा? वो ही लगदा जिन्हें हमें पैदा किया है और जिसने हमें बनाया है। वो तो सारी रात हमें यूं देखता रहता है, तेरा राखा ना कदी गुलावे, तेरे रब नूं नींदर ना। वो तेरे ऊपर अपनी आंखें लगाए रखता है, तेरी शहर पनाह मेरी आंखों के सामने है। और लिखा है साल के शुरू से साल के आखिर तक उसकी आंखें तुझ पर लगी रहती हैं। आइए उसका शुक्र करें, खुशी मनाएं। हालात तो ईमानदार के खूबसूरत हैं, आपके अच्छे दिन आ रहे हैं। हम खुदा हमें लेने के लिए भी आ रहा है। जमीन पर हम उससे पैदा हुए हैं, हम उसकी मानद हैं। जमीन पर अपनी पैदाइश पर गौर कीजिए। पर मैं आज शाम एक बात कहना चाहता हूं कि आप में से कुछ लोग जुड़े हुए हैं, वो सिर्फ अपनी शफा के लिए ना जुड़ा करें, या सिर्फ आप अपनी जॉब्स के लिए ही जुड़े ना रहा करें, बल्कि आपको आसमान की बादशाही तक जाने के लिए नए सिरे से पैदा होना है, पानी और रूह से पैदा होना है, और आपको तौबा करके बपतिस्मा लेना है। जैसे हबशी खोजा ने कहा, अब पानी मौजूद है, कौन सी चीज हमें बपतिस्मा लेने से रोक सकती है? अजीज बहनों और भाइयों, अगर गुनाह रोक रहा है या बाप दादे की मिशनें रोक रही हैं, तो आइए इससे बाहर आए, कलाम के हल्के में आए। खुदा उनको कहता है मत डर, खौफ ना खा, तू सलाबों में महफूज रहेगा जो खुदा से पैदा हुआ है और जिसको खुदा ने बनाया है।